अस्सलामु अलैकुम। आज हम बात करेंगे जी कैंसर स्क्रीनिंग के बारे में। कैंसर का नाम सुनते ही इंसान परेशान हो जाता है क्योंकि ये बीमारी है ही ऐसी। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हर किसी को इस मूजी मर्ज से बचाए रखे, आमीन। 3 तरह के जो कैंसर है औरतों में बहुत कॉमन है। सर्विकल कैंसर, ब्रेस्ट कैंसर और बाउल कैंसर। अगर हम अपना रेगुलर चेकअप करवाते रहें तो काफ़ी हद तक इस बीमारी पर काबू पाया जा सकता है। स्कॉटलैंड में ये तीनों चीज़ों की जो स्क्रीनिंग है वो फ्री में होती है। सर्विकल कैंसर की एज 25 से लेके 64 इयर्स तक फ्री में वो स्क्रीनिंग करते हैं। पहले ये 3 साल के बाद आपको अपॉइंटमेंट भेजते थे, लेकिन अब ये 5 इयर्स का हो गया है। 5 साल के बाद वो आपका जीपी आपको अपॉइंटमेंट भेजेगा। और ब्रेस्ट स्क्रीनिंग जो है वो 50 साल से लेकर 70 इयर्स तक करते हैं, जो कि हर 3 साल के बाद होती है। और बाउल स्क्रीनिंग जो है वो 74 इयर्स तक वो आपकी करते हैं, और हर 2 साल के बाद वो आपको घर में एक किट भेजते हैं जिसमें आपने अपना सैंपल वगैरह वो उनको वापस करना होता है। अगर आपको ये अपॉइंटमेंट नहीं आती हैं तो आप अपनी जो प्रैक्टिस नर्स है उससे बात करें, और इस बात का भी ध्यान रखें कि आपके घर का जो एड्रेस है वो आपके डॉक्टर के पास बिल्कुल सही हो। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं सर्वाइकल स्क्रीनिंग की। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं सर्वाइकल कैंसर स्क्रीनिंग की। अगर आप ये चार्ट देख रहे हैं तो ये देखिए, ओवरी, यूट्रस, सर्विक्स और विजाइना। तो ये सिर्फ हम जो चेक करते हैं ये सिर्फ सर्विक्स को चेक करते हैं। इसको स्मीयर टेस्ट भी बोलते हैं। जब आप अपने डॉक्टर के पास ये टेस्ट कराने जाते हैं तो ज़्यादातर वहाँ पर नर्सेज या फीमेल डॉक्टर जो है वही आपका ये वाला टेस्ट करती है। लेकिन अगर वहाँ पर मेल डॉक्टर है तो आप रिफ्यूज़ कर सकते हैं कि मुझे फीमेल डॉक्टर चाहिए, तो ये आपका राइट है। वो चेक करने वाला टूल आपके वजाइना के थ्रू डालकर अंदर ब्रश के साथ वहाँ से वो सेल्स लेते हैं, कहते 10 टाइम उसको हम फेरते हैं, लेके फिर वो लेबॉर्ट्री में भेजते हैं, और ताकि वो पता कर सकें कि कोई कैंसर की अलामात तो नहीं है। ये टेस्ट थोड़ा सा अनकंफर्टेबल होता है लेकिन इतना पेनफुल नहीं होता। ये टेस्ट बेहद ज़रूरी है औरतों के लिए, क्योंकि इससे आपको अगर अल्लाह ना करे कोई कैंसर की अलामात हैं तो अर्ली स्टेज में ही वो पकड़ लेंगे और आपका इलाज हो सकेगा। अगर आपके जिस्म में ये कुछ निशानियां हैं, अगर हो रही हैं, तो आप ज़रूर जाकर अपना स्मीयर टेस्ट करवाएं और अपने डॉक्टर के पास जाएं। नंबर 1, अगर आप मेनोपॉज में हैं और आपको एकदम से हैवी ब्लीडिंग स्टार्ट हो गई है या स्पॉटिंग हो रही है तो आप ज़रूर डॉक्टर के पास जाएं। नंबर 2, अगर आपको डिस्चार्ज हो रहा है ज़्यादा हैवी तो आप अपने डॉक्टर के पास जाएं। नंबर 3, अगर आपको लोअर बैक पेन है और पेन किलर खाने के बावजूद वो पेन नहीं जा रही, और तो फिर आप अपने डॉक्टर के पास ज़रूर जाएं। और नंबर 4, जब आप अपने हस्बैंड के साथ मिलाप करती हैं तो आपको शदीद पेन हो रही है, तो भी आप अपने डॉक्टर को ज़रूर दिखाएं और उनसे कहें कि मेरा स्मीयर टेस्ट ज़रूर करें। इंसान को अपनी बॉडी का पता होता है कि ये जो नई एक दर्द या कोई चीज़ है ये कुछ सही नहीं है, और आपका दिमाग भी आपको मैसेज दे रहा है कि ये कुछ गलत है मेरे साथ ना, तो आप फ़ौरन अपने डॉक्टर के पास जाएं और ज़रूर चेक कराएं। अब हम बात करते हैं ब्रेस्ट स्क्रीनिंग के बारे में। ब्रेस्ट कैंसर भी हमारी औरतों में काफ़ी कॉमन है।
جب آپ 50 ایئرس کے ہو جاتے ہیں تو بریسٹ اسکریننگ کا اپوائنٹمنٹ آپ کے گھر آ جاتا ہے، اور آپ اس کو بالکل مس نہ کریں، آپ ضرور جائیں۔ یہ اپوائنٹمنٹ آپ کی یا تو ہیلتھ سینٹر کے اندر ہوگی، یا پھر وہ NHS والوں نے وینز وغیرہ جو ہوتی ہیں وہ آجڈا کے کار پارک میں یا کسی اور سٹور کے سامنے کار پارک میں وہ انہوں نے پارک کی ہوتی ہیں، وہاں پہ انہوں نے سارا انتظام کیا ہوا ہوتا ہے۔ یہ ٹیسٹ بھی زیادہ تر فیمیل ڈاکٹر یا نرسز ہی کرتی ہیں۔ یہ بھی اسکریننگ ٹیسٹ جو ہوتا ہے کوئی پینفل نہیں ہوتا ہے، بس تھوڑا سا انکمفرٹیبل ہوتا ہے کہ وہ آپ کی بریسٹ کو ایک مشین کے اندر رکھ کر اس کے ایکس رے لیتے ہیں، اور پھر وہ ایکس رے جو ہے وہ لیبارٹری میں بھیج دیتے ہیں کہ اللہ نہ کرے اگر کوئی ایسی گلٹی یا کوئی ایسی چیز ان کو نظر آئے تو پھر وہ فوراً اس پر قابو پا لیں۔ ڈاکٹر آنا کا کہنا تھا کہ جب بھی آپ لیڈیز شاور لیتی ہیں تو اپنی بریسٹ کو ضرور چیک کیا کریں کہ کوئی ریڈنس تو نہیں ہے، کوئی لمپ وغیرہ تو نہیں ہے وہاں پر۔ اگر آپ کو اس طرح کی کوئی بھی چیز نظر آئے تو فوراً اپنے ڈاکٹر سے آپ رجوع کریں۔ اگر آپ کی یہ اپوائنٹمنٹ آتی ہیں تو پلیز آپ اس کو اگنور مت کریں، اور ضرور جا کے یہ اسکریننگ ٹیسٹ اپنا کروائیں۔ یہ آپ کے اپنے ہی بینیفٹ کے لیے ہے، اور سب سے اچھی بات یہ ہے کہ آپ کا کوئی پیسہ نہیں لگ رہا اور فری میں یہ سب کچھ ہو رہا ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں باول اسکریننگ کے بارے میں۔ یہ ہاسپٹل کی طرف سے آپ کو ایک کٹ آپ کے گھر آتی ہے، اور اس پہ سارا انہوں نے طریقہ لکھا ہوا ہوتا ہے کہ کیسے آپ نے ٹیسٹ کرنا ہے، اور اس کے ساتھ ہی ایک واپسی بھیجنے کا لفافہ بھی ہوتا ہے۔ آپ اپنا اس کے تحت سٹیپ بائی سٹیپ جیسے انہوں نے بتایا ہے ویسے آپ اپنا ٹیسٹ کریں کر کے، اور وہ جو انولوپ انہوں نے ساتھ میں بھیجا ہوتا ہے اس میں ڈال کے واپس اس ایڈریس جو ہاسپٹل کا ہوتا ہے اس میں واپس آپ بھیج دیں، تو وہ وہاں لیبارٹری میں چیک کرتے ہیں کہ کوئی آپ کو باول کا کوئی اندر کوئی کینسر تو نہیں ہے۔ یہ پروسیجر تھوڑا سا یخی سا ہے، لیکن یہ بہت ضروری ہے ہماری صحت کے لیے کہ ہم یہ ٹیسٹ کر کے ان کو واپس بھیجیں، تاکہ اللہ نہ کرے کہ کوئی ایسا مسئلہ ہو تو وہ ہماری جان بچا سکیں اور ارلی سٹیج میں ہی کینسر کو پکڑ سکیں۔ سرویکل کینسر، بریسٹ کینسر اور باول کینسر کا ریشو کافی بڑھ رہا ہے، اور یہ بہت ضروری ہے کہ ہم یہ اسکریننگ ٹیسٹ وغیرہ لازمی کروائیں۔ لیکن ہم میں سے بہت سے لوگ یا تو اس اپوائنٹمنٹ کو اگنور کر دیتے ہیں، یا شرم کی وجہ سے اس کو اٹینڈ نہیں کرتے، لیکن لازمی یہ ٹیسٹ آپ کو کرنے چاہیے، تاکہ اللہ نہ کرے کوئی آپ کو اس طرح کی بیماری ہے تو وہ آپ کا ارلی سٹیج میں ہی پتہ چل جائے اور اس کا علاج ہو سکے۔ اپنی صحت کا بہت زیادہ خیال رکھیں، اور مجھے دیں اجازت۔ انشاءاللہ ایک اور ویڈیو کے ساتھ آپ سے ملاقات ہوگی۔ میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، اور میں ڈاکٹر آنا کی بے حد شکر گزار ہوں جنہوں نے اتنی زیادہ انفارمیشن ہمیں دی۔